खुदावंद यीशु मसीह के कद्दूस और कादिर नाम में आप सब की सलामती हो। नाज़रीन, हमारा आज का डिवोशन लिया गया है मुक़द्दस पौलुस रसूल का फिलिप्पियों के नाम खत, उसका 3 बाब, उसकी 4 आयत से 6 आयत तक। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, गो मैं तो जिस्म का भी भरोसा कर सकता हूँ, अगर किसी और को जिस्म पर भरोसा करने का ख्याल हो तो मैं उससे भी ज्यादा कर सकता हूँ। 8वें दिन मेरा खतना हुआ, इसराइल की कौम और बेंजामिन के कबीले का हूँ, इब्रानियों का इब्रानी, शरीयत के एतबार से फरीसी हूँ, जोश के एतबार से कलीसिया को सताने वाला, शरीयत की रास्तबाजी के एतबार से बेऐब था। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, हमारे आज के डिवोशन का उन्वान है गैर मुनासिब रूहानी दावे। गैर मुनासिब रूहानी दावे। नाज़रीन, मुक़द्दस पौलुस रसूल इन आयात में यहूदी असातिज़ा से अपना मुआज़ना कर रहा है। जैसे हमने पिछले डिवोशन में देखा था कि यहूदी असातिज़ा जो है वो फ़ख्र करते हैं कि हम सरकमसाइज्ड हैं, यानी हम मख्तून हैं, हमारा खतना हुआ है। फिर वो कहते थे कि हम मूसवी शरीयत पर अमल करते हैं, और फिर वो कहते थे कि हम यहूदी रस्म रिवाज पर अमल करते हैं, और ये तीनों की तीनों चीज़ें उनकी निजात का हिस्सा थीं कि अगर आप इन तीनों चीज़ों पर अमल नहीं करते तो आप निजात भी नहीं पा सकते। और यही तालीम वो मसीहियों को दे रहे थे, जिसकी वजह से मुक़द्दस पौलुस रसूल ने अपने साथ उनका मुआज़ना किया है। उसने बताया है कि गो मैं तो जिस्म का भी भरोसा कर सकता हूं। मुक़द्दस पौलुस रसूल ये कहते हैं, तुम जो कहते हो कि हम अपने जिस्म को कंट्रोल करते हैं, हम जिस्म को खुदा के लिए मखसूस करते हैं क्योंकि हमारा खतना हुआ है, हम मूसवी शरीयत के फरमाबरदार हैं और हम यहूदी शरीयत और रस्म रिवाज पर अमल करते हैं, मैं तुमसे ज्यादा करता रहा हूं और कर सकता हूं, और अगर किसी और को जिस्म का भरोसा करने का ख्याल हो तो मैं उससे भी ज्यादा करता हूं। नाज़रीन, ये दावा तो बहुत बड़ा है, हर यहूदी का ये दावा है। मुक़द्दस पौलुस रसूल ये कह रहे हैं कि तुम्हारा दावा ठीक है, लेकिन मेरा दावा आपसे ज्यादा है। और आगे उसने अपना सीवी दे दिया है, ज्यूश सीवी जो है, रिज्यूम दे दिया है उसने कि ये मेरा स्टैंडर्ड है, ये मेरी अहलियत है बतौर यहूदी, ये मेरी अहलियत है। वो कह रहा है कि 8वें दिन मेरा खतना हुआ, इसराइल की कौम का, बेंजामिन के कबीले का, इब्रानियों का इब्रानी, शरीयत के एतबार से फरीसी हूं, जोश के एतबार से कलीसिया को सताने वाला हूं, शरीयत की रास्तबाजी के एतबार से बेऐब हूं। और ये 7 चीजें हैं जो उसने अपने सीवी में शामिल की हैं। अब वो कहता है कि मैं सरकमसाइज्ड, 8वें दिन मेरा खतना हुआ। नाज़रीन, ये जो यहूदी खतना है ये 8वें दिन हुआ करता था, और खतना जो है वो इब्राहिमिक कवेनेंट है। यानी मुक़द्दस पौलुस रसूल का ये दावा है कि मैं इब्राहिम के अहद में दाखिल हो चुका हूं, मेरा 8वें दिन खतना हुआ है। तुम ये दावा करते हो कि हम इब्राहिमी मजहब के हैं, मैं ये दावा करता हूं कि मेरा भी 8वें दिन खतना हुआ है, लिहाजा मैं इब्राहिमिक कवेनेंट में यानी इब्राहिम के अहद में शामिल हूं। पहली बात वो बता रहा है। दूसरी बात वो बता रहा है कि मैं इसराइली कौम का हूं, इसराइली कौम का। नाज़रीन, यहां पर उसने इसराइली कौम क्यों कहा है? क्योंकि इसराइल का ताल्लुक है मुक़द्दस याकूब के साथ, इसहाक के छोटे बेटे के साथ। बड़ा बेटा इसौ था, दूसरा बेटा याकूब था। यहां उसने अपना याकूब के साथ, उसने सीधा सीधा इब्राहिम के साथ लिंक नहीं बनाया। इसलिए नहीं बनाया कि इब्राहिम के 2 बेटे थे, एक इस्माइल था, एक इसहाक था। फिर इसहाक के 2 बेटे थे, एक इसौ था, एक याकूब था। उसने ना इसहाक के साथ अपने आप को जोड़ा, ना उसने इब्राहिम के साथ अपने आप को जोड़ा। उसने कहा कि मैं उस नस्ल से हूं जिसे खुदा ने इसराइल का नाम दिया है, और वो याकूब है। यानी याकूब के साथ जोड़ के उसने अपनी प्यूरिफिकेशन, जो कौम की असलियत है और खसलत है, उसको बता दिया है कि मैं असल हूं और नस्ल हूं। इसलिए याकूब का उसने जिक्र किया है कि मैं कौम इसराइल का हूं। उसके बाद बताया है कि मैं बेंजामिन के कबीले का हूं, यानी बिन्यामीनी हूं।
اور بنیامینی جو ہے وہ یعقوب کی اولاد کے ایک بیٹے کی قوم ہے جسے بنیامین کہا جاتا ہے، اور واحد بنیامین ہے یعقوب کا بیٹا جو ملک معودہ میں پیدا ہوا ہے، باقی سارے کے سارے ملک معودہ سے باہر پیدا ہوئے ہیں، اور یہ واحد قبیلہ ہے جس نے یہودا کے ساتھ کھڑے رہ کر اسرائیل کو یعنی یہودا کو جو ہے وہ لانگ لاسٹنگ قوم دی ہے۔ جب قوم بنی اسرائیل کی تقسیم ہوئی ہے اور قوم بنی اسرائیل شمالی حکومت اسرائیل میں چلی گئی، جنوبی حکومت جو ہے وہ یہودا اور بنیامین کے ساتھ چلی گئی، سو یہ وہاں پر بھی کھڑا رہا ہے۔ اور پھر اسرائیلی قوم کا پہلا بادشاہ بھی بینجمن تھا، یعنی بنیامینی قبیلے سے تھا، اس لیے مقدس پولس رسول جو ہے وہ اپنے آپ کو بینجمن یعنی بنیامینی قبیلے سے جوڑ کر اپنے آپ کو زیادہ مضبوط یہودی کے طور پر پیش کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد عبرانیوں کا عبرانی، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ میری اصل اور نسل جو ہے وہ عبرانی ہے، میری قوم میں، میری لینگویج میں، میرے کلچر میں کسی اور کلچر کا امتزاج نہیں ہے، یہاں وہ اور زیادہ اپنے آپ کو مضبوط یہودی گردان رہا ہے۔ اس کے بعد شریعت کے اعتبار سے فریسی جو ہے وہ شریعت کو سمجھنے اور سمجھانے میں بہت زیادہ ایکسپرٹ ہوا کرتے تھے، اور یہاں مقدس پولس رسول کہتے ہیں کہ میں فریسی ہوں، اور جوش کے اعتبار سے یعنی اس کی جو غیوری ہے، اس کی جو غیرت ہے خدا کے لیے، وہ چاہے اس وقت مسیحیوں کے خلاف تھی، لیکن بطور یہودی وہ اپنا ایک معیار بتا رہا ہے کہ میں جوش کے اعتبار سے مسیحیوں کا ستانے والا تھا، اور شریعت کے اعتبار سے مجھ میں کوئی گناہ نہیں تھا، میں بے عیب۔ یعنی جو یہودی کسی قربانی کے لیے جانور گزرانتے ہیں، اس کو تیار کرتے ہیں، مقدس پولس رسول یہ کہتے ہیں اور میں اس قربانی کے لیے بھی تیار ہوں، اور مجھ میں کوئی عیب نہیں ہے کہ میں یہودی شریعت میں کسی چیز سے کم ہوں۔ اب یہ اس کا ریزیوم ہے، یہ اس کا سی وی ہے جو بطور یہودی اس نے بتایا ہے، اور جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہا ہے تو یہ ساری چیزیں وہ چھوڑ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا فضل اور میرا اس پر ایمان جو ہے یہی سب کچھ ہے، یہی میرا سی وی ہے۔ اب اگر کوئی میرے سے بطور یہودی مقابلہ کرنا چاہتا ہے تو کر کے دیکھ لے، میں کسی بھی یہودی سے زیادہ یہودی ہوں، اور اس نے اپنا ریزیوم دے کر ثابت کر دیا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ اب یہ ساری چیزیں میرے لیے کوڑا کرکٹ ہے، کیونکہ مجھے خداوند یسوع مسیح مل گیا ہے، مجھے ایمان سے فضل سے نجات ملی ہے، میری خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ملاقات جو دمشق کی راہ پہ ہوئی ہے اس نے میری زندگی یکسر بدل دی ہے۔ اب میں شریعت نہیں بلکہ مسیحیت میں ہوں، اس لیے کہ خداوند نے مجھے چن لیا ہے، اور اب میں خداوند یسوع مسیح کا بندہ ہوں۔ میرے سارے کے سارے جو دعوے ہیں وہ نامناسب ہیں، وہ دعوے سارے مذہبی دعوے ہیں، وہ مسیحی دعوے نہیں ہیں۔ ناظرین، آج ہم بہت سارے مسیحی مذہبی جھوٹے دعوے کر کے اپنے آپ کو روحانی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مقدس پولس رسول کی زندگی حلیمی اور عاجزی اور انکساری کا منبع ہے۔ مقدس پولس رسول کی زندگی عاجزی اور انکساری اور حلیمی کا ایک خوبصورت معیار ہے جو آج میرے لیے اور آپ سب کے لیے چیلنج ہے۔ ناظرین، جھوٹے دعوے ہم نہیں کریں گے۔ مسیحیت میں جھوٹے مذہبی دعوے نہیں چلتے، مسیحیت میں صرف ہمارا ایمان چلتا ہے، اور وہ ہمارے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح پر۔ خدا مجھے اور آپ کو ان جھوٹے دعووں سے محفوظ رکھے اور ہمارے مسیحی ایمان کو معیاری مسیحی ایمان بنائے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام سے آمین۔